कल हुकूमत ने इस बात का बड़ी सख्ती से नोटिस लिया कि वादी तीरा में नकल मकानी को फ़ौज से जोड़ना और ये कहना कि जी ये फ़ौज करवा रही है, सरासर गलत, बेबुनियाद, मन घड़त है। और हम समझते हैं कि जो नासिर ये एक तासुर देना चाहते हैं कि एक ये इनखला है, वो गलत तासुर दे रहे हैं और गलत खबरें फैला रहे हैं। इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस होते हैं और वो बाकायदा उसकी एक इत्तला होती है, वो तरीके से किया जाता है और उसमें लोगों को जो है वो बिल्कुल दिक्कत नहीं आती। वादी तीरा को फौज के अहकामात पर खाली कराने की बेबुनियाद खबरों की तरदीद। वज़ीर इत्तलाआत अताउल्लाह तारड़ की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, हुकूमत ने वादी तीरा से मुतालिक झूठे प्रोपेगेंडे का सख्ती से नोटिस लिया। इलाके को खाली कराने से मुतालिक गलत खबर चलाई गई। दावा किया गया कि वादी तीरा को फौज के अहकामात पर खाली कराया जा रहा है। हुकूमत या मुसल्लह अफवाज ने वादी तीरा को खाली कराने का कोई हुक्म जारी नहीं किया। दावे बेबुनियाद, बदनीयती पर मबनी और मखसूस मकासद के तहत किए जा रहे हैं। दावों का मकसद अवाम में सिक्योरिटी इदारों के खिलाफ गलत मालूमात देना और ज़ाती सियासी मफादात का हसूल है। इलाके में खुफिया इत्तलात पर ऑपरेशन जारी रहते हैं। इन कार्रवाइयों के लिए किसी किस्म की आबादी की मुंतकली या हिजरत की ज़रूरत नहीं। इलाके से रज़ाकाराना नकल मकानी करने के लिए 4 अरब रुपए के फंड्स रखे गए। दहशत गर्दों को छुपने की जगह नहीं मिल रही। अमन दुश्मनों का सफाया। सिक्योरिटी फोर्सेस का बलोचिस्तान के ज़िला पंजगोर में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन। शदीद फायरिंग के तबादले में 3 भारतीय हिमायत याफ्ता दहशतगर्द जहन्नुम वासिल। मारे जाने वाले दहशतगर्दों में मकामी दहशतगर्द कमांडर फारूक, अदील और वसीम शामिल। हलाक दहशतगर्दों के कब्जे से असलहा और गोला बारूद बरामद। कार्रवाई फितनाल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों की मौजूदगी की इत्तला पर की गई। मारे गए दहशतगर्द इलाके में मुतादिद दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में मुलव्विस थे। सदर और वज़ीर आज़म का कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन। फितनाल हिंदुस्तान के खिलाफ ऑपरेशन कौमी सलामती के लिए नागुज़ीर करार। वज़ीर आज़म ने कहा, मुल्क से हर किस्म की दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म है और दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में कौम अफवाज के साथ खड़ी है। वज़ीर आज़म लंदन में क़याम के बाद वतन वापस रवाना। डिवोस में आलमी इक़्तिसादी फ़ोरम के इजलास में शिरकत के बाद शहबाज शरीफ जुमेरात को लंदन पहुंचे थे। लंदन में 4 रोज़ क़याम के दौरान शहबाज शरीफ ने मसरूफ़ वक्त गुजारा। वज़ीर आज़म से मुख्तलिफ वफूद ने मुलाकातें की। क़याम के दौरान मेडिकल चेकअप भी कराया। वज़ीर आज़म ने हफ्ते की शाम पाकिस्तान हाई कमीशन में पाकिस्तानी ताजर बरादरी और डिजिटल करेंसी के माहिरीन के वफूद से भी मुलाकातें की। शहबाज शरीफ वतन वापस पहुँचकर T20 वर्ल्ड कप में पाकिस्तानी टीम की शिरकत के हवाले से हतमी फैसला भी करेंगे। सर्च ऑपरेशन कंप्लीट हो चुका है। अभी भी बाकी सिर्फ डेबरी रिमूवल का काम जारी है। हम कल इस प्लेस को कम्प्लीटली सील करने जा रहे हैं। सारे नाम कम होने के बाद अब 79 पे हम खड़े हैं। आइडेंटिफाइड जो है वो 23 है। 23 की DNA मैचिंग में क्लियरेंस हो चुकी है। तो 13 लोग ऐसे हैं जो अभी भी राब्ते में नहीं आ रहे। हमने उनसे कहा है कि आपने मिसिंग में लिखवाया तो आप आ जाएं, DNA दे दें, सैम्पलिंग कर लें ताकि हम इस केस को क्लोज करें। गुल प्लाजा में रेस्क्यू एंड सर्च ऑपरेशन। 9वें रोज़ मुकम्मल। इमारत के मलबे से 2 मज़ीद अफराद की लाशें निकाली गईं। सानहे में जाँ बहक अफराद की तादाद 73 हो गई। DNA की मदद से मज़ीद 1 लाश की शनाख्त। मजमूई तौर पर 23 लाशों की शनाख्त हो चुकी। 79 में से सिर्फ 6 अफराद लापता रह गए। DC साउथ जावेद नबी खुसो का कहना है, इमारत को आज सील कर देंगे। मिसिंग 13 अफराद के लवाहिकीन ने रब्ता किया, ना DNA नमूने दिए। 55 अफराद के लवाहिकीन ने DNA नमूने जमा कराए। मुआवज़ों की अदायगी के लिए हुकूमत को 30 लाशों का डेटा भेज दिया। वुरसा में जल्द तक चेक तकसीम किए जाएंगे। SSP सिटी आरिफ अजीज़ ने कहा, कल मुकदमा दर्ज हुआ, बयानात लेने का सिलसिला जारी है। 6 गार्ड समेत 10 अफराद के बयानात रिकॉर्ड किए गए। DVR से साने से मुतालिक मालूमात हासिल करने की कोशिश करेंगे। गफलत और लापरवाही साबित होने पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। सानिहा गुल प्लाजा में एक खानदान के 6 अफराद लुकमा अजल बने। 4 की शनाख्त DNA टेस्ट के बाद कर ली गई। कोसर परवीन,
اشرف علی کی شناخت نہیں ہو سکی. چاروں افراد کی نماز جنازہ کے بعد تدفین کر دی گئی. نماز جنازہ میں ڈاکٹر فاروق ستار، منم ظفر اور شہریوں کی بڑی تعداد میں شرکت. سانحے میں لاپتہ افراد کے لواحقین در بدر. گھر کے واحد کفیل لاپتہ عمران کے ورثاء بے بسی کی تصویر. والدین کی میڈیا سے گفتگو میں دہائی. کہا روز یہاں آتے ہیں، کوئی کچھ نہیں بتاتا. میرا بچہ مجھے دے دو اور کچھ نہیں چاہیے. گورنر سندھ کی سانحہ گل پلازہ میں شہید دکاندار آفتاب کے گھر آمد. ورثاء سے تعزیت اور افسوس کا اظہار. لواحقین کو ہر ممکن مدد کی یقین دہانی. میڈیا سے گفتگو میں کامران ٹیسوری نے کہا سیاست سے پہلے لواحقین کی مدد کریں. سیاست کرنا ہے تو ہم تیار ہیں. ٹیکس کے پیسے سے مدد کرنا کون سا احسان ہے؟ لواحقین کی مدد کرنا حکومت کا فرض ہے. لواحقین کے چکر نہ لگوائیں، کاؤنٹر بنا کر مدد کی جائے. کراچی کے شہریوں کے ساتھ ناانصافی ہوئی. ٹیکس بھی دیں، مار بھی کھائیں اور پھر جل بھی جائیں. اور کہا جا رہا ہے کہ سانحہ گل پلازہ پر بات نہ کی جائے. سیاست کرنی ہے تو ہم تیار ہیں، لیکن پہلے ان 88 لاشوں کا حساب دو. وہاں پر ریسکیو کے کام کیوں نہیں ہوئے اس کا جواب دو. انتظامیہ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو چکر کھلائے جا رہے ہیں نا لواحقین کو کہ ڈی این اے کی رپورٹ فلاں جگہ سے لے لو، ڈیتھ سرٹیفکیٹ فلاں ڈپارٹمنٹ میں جا کے لے لو، کاؤنٹر بناؤ وہیں پر. اگر پیسے دے رہے ہو تو کون سا احسان کر رہے ہو بھائی؟ آئے سامنے وہ جو کہے کہ میں نے اپنی جیب سے پیسے دیے. سپریم کورٹ کے جج کی سربراہی میں آزاد اور غیر جانبدارانہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے. ایم کیو ایم رہنما فاروق ستار نے مطالبہ پھر دہرا دیا. کہا گل پلازہ آتش زدگی واقعہ المناک اور اندھوناک سانحہ ہے. اس واقعے میں 100 سے زائد قیمتی جانوں کا ضیاع ہوا. لاپتہ افراد کی گنتی پوری کی جائے ورنہ لواحقین کو سکون نہیں ملے گا. گل پلازہ کی ایک دکان سے 30 لاشیں ملی جہاں فرانزک ہو رہا ہے. اس کی بھی کوئی ویڈیو سامنے آنی چاہیے. گل پلازہ کے تاجروں کو اربوں روپے کا نقصان ہوا. متاثرین کے بہت سے سوالوں کے جوابات ملنا ضروری ہیں. وزیر سندھ کی زیر صدارت فائر سیفٹی آڈٹ سے متعلق اہم اجلاس. مراد علی شاہ نے صوبے بھر میں آڈٹ تعمیل کے لیے مرحلہ وار ٹائم لائن کی منظوری دے دی. فائر الارم پینلز، پورٹیبل آلات، ہنگامی اشاروں کا معائنہ کیا جائے گا. اسموک ڈیٹیکٹرز، سینٹرل الارم سسٹم، ہائیڈرنٹس کی تنصیب اور فعالی ضروری قرار. کمرشل عمارتوں کے سالانہ معائنہ کا دوبارہ سے شروع کرنے کی بھی منظوری دی گئی. مراد علی شاہ نے کہا تمام عمارتیں آگ سے بچاؤ کے جدید نظام سے لیس ہونی چاہیے. لاہور گلبرگ میں انڈیگو ہوٹل میں آتش زدگی کا مقدمہ درج. ہوٹل مالک سمیت 6 افراد کے خلاف ایف آئی آر کا اندراج. مقدمہ چیف انسٹرکٹر سول ڈیفنس راشد رفیع کی مدعیت میں درج ہوا. ایف آئی آر کے متن کے مطابق ہوٹل کی بیسمنٹ میں لگے بوائلر کو غیر قانونی طور پر سوئی گیس کا کنیکشن دیا گیا. ہوٹل کو سیفٹی کے اقدامات پورے نہ ہونے کا نوٹس بھی دیا گیا تھا. آتش زدگی واقعے کے 2 ملزم گرفتار. دیگر 3 ملزمان کی تلاش کے لیے چھاپے جاری. بالائی علاقوں میں شدید برف باری. ہر سو سفیدی چھا گئی. کیلاش میں نظارے مزید نکھر گئے. وادی نیلم میں ایک مرتبہ پھر ہلکی برف باری. گریس ویلی میں 5 فٹ تک برف باری ریکارڈ. لوگ گھروں میں محصور. بجلی کی بحالی کا کام جاری. گریس ویلی تک جانے والی سڑک بند. وادی لیپا میں شدید برف باری کے باعث زمینی رابطہ منقطع. پاک فوج کا کامیاب ہیلی ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشن. طبی پیچیدگی کا شکار مریضہ کو ہیلی ایمرجنسی سہولت سے راولپنڈی ملٹری ہاسپٹل منتقل کیا گیا. برف باری کے باعث پھنسے شہریوں کو ریسکیو کرنے کے لیے پاک فوج کی کارروائی. کوٹلی نکیال سڑک ٹریفک کے لیے بحال. متعدد خاندانوں کو ریسکیو کر کے خوراک اور دیگر امدادی اشیاء فراہم کی گئیں. ملک بھر میں آج سے مزید بارشوں اور برف باری کی پیش گوئی. خیبر پختونخوا، بلوچستان، گلگت بلتستان میں بارش اور برف باری کا امکان ہے. اسلام آباد، مری، گلیات میں بھی بارش اور برف باری متوقع. پنجاب کے مختلف علاقوں میں بھی بادل برسیں گے. بالائی علاقوں میں پارہ مزید گر گیا. لہ میں درجہ حرارت -14. استور، کالام، نتھیا گلی میں -9 ریکارڈ. پارہ چنار، کلات میں -8. گوپس میں پارہ -7 سینٹی گریڈ ریکارڈ.